बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 17 अक्टूबर 2025 जुमे का दिन, रात गए पाक फ़िज़ाइया की जानिब से एक बार फिर से अफगानिस्तान में जो बमबारी की गई है उसने दुश्मन को रेजा रेजा करके रख दिया है और नमक हरामों पर अब तक का सबसे बड़ा और तगड़ा हमला इसको तस्वुर किया जा रहा है कि अफगानिस्तान पूरे का पूरा इस वक्त कब्रिस्तान बन चुका है, तालिबानों का कब्रिस्तान बना है। और आज सैकड़ों की तादाद में कैजुअलिटीज कहा जा रहा है कि वहां पर तालिबान मारे गए हैं। क्या डिटेल्स आ रही हैं पाक फजाइया की जानिब से, जो ये प्रिसाइजली स्ट्राइक्स की गई हैं, कहां पर की गई, किसको टारगेट किया गया, ये नंबर 1 टारगेट था पाकिस्तान की फौज का। और मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में बताया था कि फील्ड मार्शल की जानिब से हुक्म दिया गया कि चर दौड़ो, ये आखिरी और फैसला कुन जंग है, अब हमें पीछे नहीं हटना, सीज फायर नहीं करना, क्योंकि दुश्मन सीज फायर का फायदा उठा रहा है। इस एयर स्ट्राइक्स की मुकम्मल डिटेल्स आपके सामने रखनी है, जिस पर अभी तक बाकी सिक्योरिटीज राय जो हैं वो हमें क्या बता रहे हैं कि ये एयर स्ट्राइक्स करना कितना जरूरी थी और रात को इस पहर क्यों की गई हैं, इस हवाले से भी डिटेल्स आपके सामने रखनी है। और फिर गुल बहादुर ग्रुप समेत अहम तरीन शख्सियात हलाक हो गई। गुल बहादुर कौन है और ये क्या मामला है, इस हवाले से भी आपको बताना है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और आइंदा आने वाली अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट किया करें, ये पाकिस्तान हमारा, ये मुल्क भी हमारा है। आगे बढ़ते हैं जनाब। आज सुबह जो है मैंने आपको बताया था कि अफगान तालिबान की जानिब से सीज फायर जो है वो तोड़ा गया है और इन्होंने सीज फायर तोड़कर नॉर्थ वजीरिस्तान में एक बम ब्लास्ट किया, सुसाइडल अटैक किया, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को टारगेट किया। आज हमारी मस्जिद भी शहीद हुई और दूसरी आपने ये भी देखा कि 6 से 7 फौजी जवान हमारे शहीद हुए और उस तरफ से 3-4 दहशतगर्द हमने भी मारे, नंबर 1। दूसरा ये कि बाजोड़ में इनकी एक गाड़ी थी जो आईईडी से भरी हुई थी, वो गाड़ी जो है वो सिविलियन आबादी में जाकर उसने फटना था और वहां पर जो तादाद होनी थी हलाकतों की, तो आप उसका तस्वुर नहीं कर सकते थे। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने उस गाड़ी को भी तबाह बर्बाद किया, उसको भी टारगेट किया बाजोड़ के इलाके में, और गाड़ी जो है वो अफगानिस्तान से स्मगल होकर यहां पर आई थी। अब इस सारी सिचुएशन में सुबह सवेरे जो है वो अफगानिस्तान की जानिब से, नमक हरामों की जानिब से जो है ये सीज फायर तोड़ा जाता है। हालांकि सीज फायर जो है वो आज शाम यानी कि 17 अक्टूबर की शाम 6 बजे तक था और वो मामला फिर हुआ कि उससे पहले टूटा। और अब ये अमरात इस्लामी जो है वो कह रही है कि पाकिस्तान ने हमारे ऊपर हमला किया है, पाकिस्तान ने सीज फायर जो है वो तोड़ दिया है। आपके बाप का मुल्क है, आप हमारे मुल्क में दहशतगर्दी फैला रहे हैं, आप हमारे मुल्क में टीटीपी की इन्फिल्ट्रेशन करवा रहे थे और जब हमने सीज फायर तोड़ा है तो आपकी चीखें जो है वो आसमान पर चढ़ी हुई हैं। अब अंदाजा करें कि अफगानिस्तान क्यों चाहता है कि सीज फायर हो जाए। वो चाहता है कि अफगानिस्तान भारत के साथ मिलकर एक प्लान्ड हमला पाकिस्तान के ऊपर करे ताकि पाकिस्तान में जो अटक का पुल है वहां तक हम काबिज हों। ये उनकी प्लानिंग है और उनके अफगान तालिबान जो है उनके लीडरांस की जानिब से ये प्लानिंग को डिस्क्लोज भी किया गया। फिर आपको बताया कि जो ज़बीहुल्लाह मुजाहिद है उनकी स्टेटमेंट आई कि भारत का हम शुक्रिया अदा करते हैं कि भारत ने हमें जदीद तरीन टेक्नोलॉजी वाले ड्रोन्स हैं वो देने का फैसला किया है, यानी कि भारतीय ड्रोन्स और भारतीय ऑपरेटर्स जो हैं वो अफगानिस्तान में आएंगे, क्योंकि तालिबान को क्या पता कि ड्रोन्स किस तरह से चलाने हैं। तो आज सुबह सवेरे ये हमला हुआ, फिर सीज फायर जो है वो आज दोहा के अंदर मीटिंग होती है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान, वहां पर कहा गया कि सीज फायर एक्सटेंड हुआ है। मैंने आपको बताया था कि ये जंग बंदी नहीं होगी, मेरे सुबह की अगर आप खबर देखें तो मैंने आपको उस वक्त बता दिया था, हमारे सिक्योरिटी राय हमें बता रहे थे कि सीज फायर हमने नहीं करना, ये सिर्फ और सिर्फ हमारा इंटरनेशनल प्रेशर हमने बिल्ड किया कि दहशतगर्द है, ये टीटीपी को जो है वो सपोर्ट कर रहे हैं ताकि दुनिया को इनका मकरू चिरा का अंदाजा हो सके। वैसे भी दुनिया इनको जानती है दहशतगर्दों के नाम से। तो अब ये जीबी के अंदर भी इन्होंने स्लीपर सेल्स को एक्टिव किया। अब पाकिस्तान की फजाइया जो है उससे हमला तो करना था, फिर जवाब तो पूरा लेना था। देखिए अब रात के जो बमबारी शुरू हुई है जिसमें तालिबान का कब्रिस्तान बना है, नमक हरामों के ऊपर अब तक का ये कहें कि फादर ऑफ ऑल अटैक्स तो कहना गलत नहीं होगा। जनाब आपने बड़े गौर से खबरें सुनी है कि गुल बहादुर ग्रुप समेत अहम शख्सियात जो हैं वो हलाक हुई हैं। वन बाय वन आपके सामने रखता हूं। अमरात इस्लामी उर्दू उनका ट्विटर अकाउंट ये कह रहा है कि पाकिस्तान हुकूमत ने एक बार फिर जंग बंदी के खिलाफ वर्जी की है। पाकिस्तान हुकूमत ने सुबह पख्तिका के जिला अरगुन के गांव खानादर में एक घर पर बमबारी की, जिसके नतीजे में आम शहरी शहीद और जख्मी हुए। उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि हमारे शहरी जख्मी हुए। ये अफगानिस्तान की साइड ऑफ स्टोरी है, आपको मैंने बताई है। लेकिन अब पाकिस्तान की साइड ऑफ स्टोरी जो है वो भी आपके सामने रखना चाहता हूं। पाकिस्तान एयरफोर्स जेट्स बिगेन पेट्रोल अलोंग द अफगान बॉर्डर एज द 48 और सीज फायर इज एक्सटेंडेड। पाकिस्तान की एयरफोर्स के जो हथियारे हैं वो अब भी पेट्रोलिंग कर रहे हैं पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर, और हमारे हथियारे उड़े F-16 जो है उड़ाए जा रहे हैं और उनके जरिए दहशतगर्दों के जो ठिकाने हैं उन पर बमबारी जारी है। और ये खबर आ रही है कि पख्तिका में पाकिस्तान की जानिब से ये स्ट्राइक्स गई हैं
اور گل بہادر کا گروپ تھا. ختیجہ کیمپ کے اوپر یہ ٹارگٹ کیا گیا اور یہ دہشت گردوں کا بہت بڑا ہیڈ کوارٹر ہے. گل بہادر گروپ کو آپ بہتر طور پر جانتے ہیں کہ یہ طالبان کے کتنا قریب ہے اور طالبان کیسے اس کو پاکستان کے خلاف استعمال کرتے تھے. تو ایٹ لیسٹ بتایا جا رہا ہے کہ 60 سے 70 دہشت گرد گل بہادر سمیت وہ وہاں پر مارے گئے ہیں, وہ جہنم واصل ہوئے ہیں. اور پاکستان نے یہ پریسائزلی سٹرائکس کی ہیں, یعنی کہ دشمن کے ٹھیک ٹھاک ٹھکانے پر حملہ کیا ہے اور ان کی مکمل لیڈرشپ جو ہے اس کو جہنم واصل کر دی ہے. یہ 60 سے 70 کی تعداد آ رہی ہے. پچھلے 48 گھنٹوں میں ہم نے تقریباً 100 سے زائد جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد جو لیڈرشپ ہے ان کو جہنم واصل کیا ہے. The same group was involved in today's attack in North Waziristan. اور اسی گروپ نے, گل بہادر کے گروپ نے آج صبح سویرے نارتھ وزیرستان کے اندر جو ہے وہ اٹیک کیا, جس میں ہمارے 7 فوجی جوان شہید ہوئے. اور ہمارے وزیر اعظم نے ڈی سی آئی ایس پی آر نے, آرمی چیف نے بڑا واضح کیا آج جو میٹنگ ہوئی اسلام آباد میں, اس میں انہوں نے کہا کہ ہم تب تک اٹیک نہیں کریں گے جب تک کابل کوئی شرارت نہیں کرے گا. ہمارے ملک میں ایک بچہ بھی مارا, ایک فوجی بھی مارا, ہم وہاں پر وہ تباہی مچائیں گے کہ آپ رہتی دنیا تک یاد رکھیں گے. تو آج آپ نے دیکھا کہ افغانستان میں قبرستان بنا ہوا. پچھلی ویڈیو میں آپ کو میں بتا چکا تھا, بہت سارے لوگ شاید تنقید کر رہے تھے کہ شاید آپ نے جو ہے وقت سے پہلے خبر دے دی, لیکن ہمارے پاس خبر تھی, سیکورٹی ذرائع میں کنفرم کر چکے تھے. تو اب یہ آپ اندازہ کریں کہ ہماری خبر درست ٹھہری ہے اور یہ اتنی خطرناک ترین ایسا کی گئی ہے کہ ہم نے ایک بار پھر سے اپنے جو ہے وہ فوجیوں کی شہادتوں کا بدلہ لیا ہے اور دشمن کے گھر گھس کر جو وہاں پر بمباری ہوئی ہے اس کی کیجولیٹیز کا ابھی بھی آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ بہت بڑی تعداد میں کیجولیٹیز ہوئی ہیں وہاں پر. تباہی جو پھیری ہے اس کا بھی آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. میں آپ کو مزید یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو خارجیز ہیں حافظ گل بہادر گروپ کے, انہوں نے سیکورٹی پوسٹ پر آج سویرے حملہ کیا, یہ بھی کہا گیا, جس میں ہمارے سویلینز بھی شہید ہوئے, ہمارے سیکورٹی فورسز کے جوان جو ہیں وہ بھی شہید ہوتے ہیں. اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جناب جو بین الاقوامی ادارے ہیں انہوں نے تازہ ترین سروے کے مطابق افغانستان میں 80% جو لوگ ہیں وہ طالبان کے خلاف جو پاکستان کی کارروائی ہے اس کی حمایت کر رہے ہیں کہ جناب یہ واقعتاً ایسا ہونا چاہیے اور ہمیں جو ہے وہ پاکستان کو وہاں پر ان کی جو سٹرائکس ہیں وہاں پر کرنی چاہیے, دہشت گردوں کا کلا جو ہے وہ کما کرنا چاہیے. نمبر 1. دوسرا یہ کہ خبر آ رہی کہ میسو ڈرون سٹرائکس آن 3 ٹی ٹی پی لوکیشنز ان پکتیکا, یعنی کہ 3 مختلف مقامات پر ٹی ٹی پی کے ٹھکانوں پر حملہ ہوا, جس میں ختیجہ جو کیمپ ہے دہشت گردوں گل بہادر گروپ کا وہ ایک ہے اور 2 اور مزید کیمپ سے وہاں پر بھی اٹیک ہوا ہے, جو افغانستان سے رپورٹ ہو رہا ہے کہ یہ جو ہے وہ صورتحال بنی ہے. اور اس کے علاوہ جو یہ جناب 1 بائی 1 میں نے ساری خبریں آپ کو بتائی ہیں کہ پاکستان نے اس وقت افغانستان کی سرزمین جو ہے اس کو ہلا کر رکھ دیا ہے اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ افغانستان جو ہے ظاہر ہے اس کو ریٹیلیٹ کرے گا. اب وہ فوری طور پر اپنے تازہ دم دستے کمانڈوز کو وہ افغان بارڈر پر تعینات کر رہا ہے, وہ ٹینکس بھیج رہا ہے, وہ اپنی ہیوی ٹرلی بھیج رہا ہے اور وہ مزید اب حملے کرے گا پاکستان کے اوپر. وہ اس کی اتنی جرت نہیں ہے کہ وہ جو ہے وہ براہ راست پاکستان کے ساتھ جنگ کرے. وہ کیسے آتا ہے, وہ دہشت گردوں کو ڈھال کے طور پر استعمال کرتا ہے, وہ حملہ کرتے ہیں, اپنے فوجی مارتا ہے خود اور پھر ادھر سے جیسے لڑائی مزید گہری ہوتی ہے وہ اپنی دہشت گرد جو ہے پاکستان کی سرزمین میں جو ہے وہ گھسانے کی کوشش کرتا ہے. پھر وہ ہمارے بچوں کو شہید کرتے ہیں, مساجد کے اوپر حملے کرتے ہیں, یعنی کہ ان کا یہ دین اسلام ہے کہ مساجد کے اوپر حملے کرنے ہیں, مساجدوں پر حملے, بچوں شہید ہو رہے ہیں, عورتیں ہماری شہید ہو رہی, ہمارے فوجی جوان شہید ہو رہے ہیں, ان کی لاشوں کی توہین کر رہے ہیں. آپ اندازہ کریں کہ اب پاکستان کی فوج نہیں چھوڑے گی, شدید تپی ہوئی ہے ہماری فورسز. اور اب یہ فیصلہ کر دیا گیا کہ سیز فائر تو ہونا نہیں, طالبان سیز فائر کریں گے نہیں, سیز فائر کریں گے یا بھارت کے ساتھ مل کر 2 فرنٹ وار کھول رہے ہیں. اس سے پہلے کہ یہ ہمارے اوپر جو ہے مزید دہشت گردوں کے ذریعے حملے کریں, سلیپر سیل ایکٹیو کریں. اب پاکستان نے مکمل طور پر اپنی پوری انرجی کے ساتھ بروٹل اٹیکس جو ہیں وہ لانچ کر دیے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس میں آپ لازمی حل رکھنا ہے. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.